बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में जैसे तैसे भी ये हुकूमत बन गई है, उसकी कोई क्रेडिबिलिटी है, इखलाकी तौर पर कोई क्रेडिबिलिटी है कि नहीं है, कानूनी तौर पर उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो कैसे पूरी की गई है, उसका जो मजाक पूरी दुनिया में उड़ाया जा रहा है। आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया का मीडिया जो है इसको उसका जो बता रहा है कि कैसे कैसे पाकिस्तान में इलेक्शन हुए हैं और कैसे कैसे इसको किया गया। इसी तरीके से यूरोपीय यूनियन ने भी इसके ऊपर उंगलियां उठाई हैं, अमेरिका ने, सारे ममालिक ने इसके ऊपर जो उंगलियां उठाई हैं कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं इससे बड़ी धांधली तारीख में कभी भी पाकिस्तान में नहीं हुई। अवाम की जो आवाज़ थी उसको किस तरीके से 45-47 फॉर्म में उलझा के रख दिया गया है। लेकिन जैसे तैसे भी है, हुकूमत बन गई, हुकूमत बना दी गई। अब जितने बड़े हमारे मसाइल हैं, क्या इस हुकूमत में उनको हल करने की अहलियत है कि नहीं है। आज हमारे साथ एक बार फिर सीनियर कानूनदान मियां खालिद हबीबुल्लाह, जो कि 2 दफा डिप्टी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान भी रह चुके हैं और हालात हाजरा पर बड़ी गहरी नजर होती है, मियां साहब से जानना चाहेंगे। मियां साहब, क्या कहेंगे आप इस बारे में? हुकूमत कैसे बनी है पूरी दुनिया जानती है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, और उसके ऊपर जो उंगलियां उठ रही हैं वो भी आपके सामने ही है, उसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो भी आपके सामने है, और इसकी वर्थ क्या है हमें तो कुछ समझ आ रही है, लेकिन हो सकता है कोई उसकी वर्थ इतनी हो कि जो पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, मुआशी जो हालात बद से बदतर हो गए हैं, क्या ये हुकूमत में इतनी सख्त है, इतनी हिम्मत है कि इन सारे मसाइल को हल कर लेगी, फेस कर लेगी, या इनका कोई ना कोई थोड़ा बहुत जो है इनका कोई सोल्यूशन निकाल लेगी ताकि कोई मुल्क को किसी डगर पे चलाया जा सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम भाई, बात यह है कि इलेक्शन का मकसद ही एक ही होता है कि लोगों की रिप्रेजेंटेटिव नुमाइंदा हुकूमत जो है आए, ताकि लोगों की, आवाम की, पब्लिक एट लार्ज की स्ट्रेंथ उनकी बैक पे हो और वो पॉलिसीज बना के उनको कामयाबी से चला सकें और लोग उनकी पॉलिसीज को तस्लीम करें। तो यही वजह है पाकिस्तान के मसाइल की कि यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट्स नहीं बनती। पहले इलेक्शंस जो होते थे, कम से कम जो हमारी होश में हुए, तो सब के सब हमने देखा कि इंजीनियर्ड थे। लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि पहले जो थे उसमें कुछ तकाजे जो हैं जमहूरियत के, उनको मलहूज़े खातर रखा जाता था, और जो भी उसको इंजीनियरिंग के जो मामलात होते थे वो बिहाइंड द कर्टन होते थे। तो इस दफा ये बिल्कुल अजीब सूरत हुई कि एक पॉलिसी ये बना ली कि ये हमने काम करना है, वो किसी को पसंद आए या ना आए, किसी दूसरे फरीक के हक में हो या ना हो, लेकिन हमने ये करना है, लोग उसको अप्रूव करें या ना करें। तो इस बात को अलानिया इख्तियार करके तो ये हुकूमत बनाई गई है। तो हमारे जो आईनी अदारे हैं, खास तौर पे एस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो सिविल एस्टेब्लिशमेंट हो, वो तो इस गवर्नमेंट की बैक पे हैं। लेकिन इन अदारों की बैक पे होने से मसाइल हल नहीं होते। 20 करोड़ 22 करोड़ अवाम का मसला है, और ये अदारों की स्ट्रेंथ जो है वो बड़ी हद 10 लाख भी नहीं होगी। तो 10-22 करोड़ अवाम, जब शायद 22 करोड़ से भी अब ज्यादा, तो उनके मुकाबले में 10 लाख लोगों की क्या अहमियत हो सकती है। तो जब तक आप विल ऑफ पीपल को सामने नहीं रखेंगे, लोगों की रायनामा को सामने नहीं रखेंगे, उस वक्त तक कोई भी गवर्नमेंट पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं कहला सकती, वो पपेट गवर्नमेंट ही कहला सकती है। तो ये आप देखें कि इमरान खान की हुकूमत जो तहरीक इंसाफ की थी, उस पे खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, और उस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से लेके आज तक एक ही पॉलिसी का तसलसल है। उसके बाद पीडीएम की गवर्नमेंट बनी, उसके बाद केयर टेकर्स गवर्नमेंट बनी, और उसके बाद ये सो कॉल्ड इलेक्टेड गवर्नमेंट बन गई।
آپ تینوں گورنمنٹوں کو دیکھیں، یہ ایک ہی کلاس کہہ لیں، ایک ہی جو مورے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے وہ ہیں، یہ تینوں میں ایک ہی آپ کو چیز کامن نظر آئے گی۔ تو جو ایک آئینی طور پہ جو کنسپٹ رکھا گیا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا، کہ ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ لائی جائے، کیونکہ ہمارے یہاں پہ پولیٹیکل پولرائزیشن ایسی ہوتی ہے کہ ایک اپوزیشن جو گورنمنٹ میں پارٹی بیٹھی ہے اس کو نہیں مانتی، اور جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہے وہ اپوزیشن کو نہیں مانتی، تو مفاہمت کا ماحول ہماری پولیٹکس میں نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے اس کا حل یہ نکالا گیا کہ چلو ایک انٹرم پیریڈ کے لیے جو ہے، جب اسمبلی ڈیزالو ہو، گورنمنٹ ڈیزالو ہو، تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جائے، اس کی نگرانی میں الیکشن کرائے جائیں۔ تو مقصد کیئر ٹیکر کا یہی تھا کہ غیر جانبدار سیٹ اپ جو ہے وہ لایا جائے، تاکہ دونوں فریقوں کو، یا جتنے بھی فریق الیکشن میں ہوں، ان سب کے لیے وہ قابل قبول ہو، اور وہ بھی اپنی پالیسیز اور اپنی جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کے ذریعے یہ باور کرائیں، ثابت کریں کہ وہ غیر جانبدار ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ اس دفعہ تو یہ اہتمام کرنے کی کسی نے ضرورت ہی محسوس نہیں کی، اور آپ دیکھیں گے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں کیئر ٹیکر گورنمنٹس بنی، ایک تو وہ جتنی بھی جہاں بھی بنی وہ سب کے سب اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے تھے، ان کو ون وے اور دا ادر وے جو ہے وہ مینج کیا گیا کہ ان کے نام کس طرح جو ہے وہ فلوٹ کروائے جائیں۔ تو بہرحال ہو گیا، لیکن چلو جیسے بھی ہو گیا، یہ بیہائنڈ دی کرٹن کی بات ہے۔ تو پھر تو کم از کم ان کو جو غیر جانبداری کے تقاضے جو ہیں ان کو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو پورا کرنا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی پچھلی، پی ڈی ایم 1، اس کی حکومت، اور اس میں ڈومینیٹنگ پارٹی جو تھی وہ مسلم لیگ نون تھی، تو ان کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں ان کی ہی اشیر بعد سے پالیسیز بنائی جاتی رہیں، خاص طور پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال، خاص طور پہ وکٹمائزیشن کی صورتحال، جیسے وہ کہتے رہیں اسی طرح جو ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے جو ہے وہ لوگ اسی طرح کرتے رہیں۔ بلکہ یہاں تک بھی مبینہ طور پہ کہا گیا کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی خاص طور پہ پنجاب میں جو لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے میٹنگز ہوتی تھیں، اجلاس ہوتے تھے، تو اس میں نون کے نمائندگی، میں نام نہیں کسی کا لینا چاہتا، نون کے ریپرزنٹیٹو اس میں بیٹھتے تھے، بلکہ بیٹھتے کیا تھے کہ وہ پریزائڈ کرتے تھے، اور جو وہ ڈائریکشن دیتے تھے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے، اسی حساب سے وہ اس پہ عمل درآمد ہوتا تھا۔ تو اس طرح کر کے پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ پی ڈی ایم کی حکومت میں جو گورنر تھے پارٹیوں کے نمائندے، اور جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی تو گورنر وہی برقرار رہے، اور وہ پولیٹیکل گورنر ہاؤس جو ہیں وہ پولیٹیکل سرگرمیوں کا مرکز بنے ہوئے تھے۔ تو یہ کہاں کا غیر جانبداری ہے، اور یہ کہاں کی شفافیت ہے؟ اور اس سارے سینیریو میں جو ہے وہ الیکشن کمیشن پاکستان کا، وہ بھی ایک آئینی ادارہ ہے، اس کا بھی رول جو ہے وہ کوسچنیبل ہی رہا پورے الیکشن میں۔ تو اس سارے جو اتنے سارے فیکٹرز جو ہیں، تو جب اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر چلو جب یہ الیکشن کا دور ختم ہو گیا، جیسے تیسے کر کے 45 کے فارم کے ممبر یا 47 کے ممبر کر آ کے انہوں نے ایک گورنمنٹ جو ہے وہ کرا دی۔ تو اب اس کا پھر تسلسل ہے، پہلی پی ڈی ایم کیئر ٹیکر کا تسلسل، جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر تھے وہ بھی اس سیٹ اپ کا حصہ بننے جا رہے ہیں، سینٹ کا الیکشن لڑ کے کہا جا رہا ہے کہ ان کو سینٹ کا چیئرمین بنانا ہے۔ اور جو ہمارے پنجاب کے چیف منسٹر سے محسن نقوی صاحب، وہ بھی سینٹ کے کینڈیڈیٹ ہیں، اور سینٹ کے ممبر بننے سے قبل ہی ان کو جو ہے وزیر داخلہ بنا دیا گیا ہے مرکز میں۔
تو یہ ہر چیز جو ہے یہ ثابت کر رہی ہے، اسٹیبلش کر رہی ہے کہ کسی جگہ کوئی شفافیت اور غیر جانبداری نہیں تھی، بلکہ یہ سب کچھ ایک دوسرے کی کنائونس کے ساتھ، ملی بھگت کے ساتھ، ایک دوسرے کی سہولت کاری کے ساتھ معاملات کو، جو ایک پیچھے ایجنڈا تھا، اس کو آگے بڑھایا جا رہا تھا۔ تو اس صورتحال میں اس الیکشن کی کریڈیبلٹی کو کون مانے گا؟ اب اگر ہم یہ کہہ کے جان چھڑانے کی کوشش کریں کہ دیکھیں جی دوسرے ممالک ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کیوں کرتے ہیں، بھئی اگر یہ معاملہ، تو پھر آپ ان کے مبصروں کو جو اتنے آتے ہیں ان کو کیوں الاؤ کیا آپ نے؟ اگر مبصرین نے آنا ہے، جو غیر ملکی تنظیموں کے نمائندے ہیں، دوسرے ممالک کے نمائندے ہیں، انہوں نے سپروائز کرنا ہے الیکشن کو، تو پھر انہوں نے کومنٹس بھی دینے ہیں۔ لیکن یہ سر عالمی میڈیا تو کہتا ہے کہ ہمیں بہت ہی سلیکٹیو سی جگہ پر جانے کے لیے اجازت دی گئی تھی، اپنی مرضی سے ان جگہوں پہ لے کے گئے ہیں۔ جو عالمی میڈیا ہے انہوں نے کہا ہمیں ہر جگہ جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ہاں تو یہ ٹھیک ہے، انہوں نے یہ تو ان کی رپورٹوں میں ہے کہ بھی انہیں ہر جگہ جانے کی اجازت نہیں دی گئی، تو یہ اجازت پہلے الاؤ کرنا کہ یہ مبصرین آئیں گے اور پھر ان کو جو ہے وہ سلیکٹیو جگہ پہ جانے کی اجازت دینا، یہ اٹ سیلف ایک آپ ان کو انلیگل پریکٹس کہہ لیں، دھاندلی کہہ لیں، جو بھی نام دے دیں، تو یہ تو پروون فیکٹ ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ تو میاں صاحب مہنگائی کا تو طوفان آیا ہوا ہے، یہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ غریب آدمی جو ہے، سفید پوش جو ہے، اس کا جو حشر نشر ہو گیا، اتنی مہنگائی تو کبھی نہیں دیکھی تھی رمضان المبارک میں اسپیشلی جو ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ نہ ذخیرہ اندوزوں نے کوئی بخش رہا ہے کسی کو، اور نہ حکومت کی کوئی گرپ ہے۔ اتنی زیادہ مہنگائی، اتنا زیادہ جو کہہ لیں کہ برے حالات ہیں غریب کے، تو کیا بنے گا؟ یہ دیکھیں وسیم بھائی، سب سے اہم ایشو جو ہے وہ تو ملک کا اس وقت معاشی مسئلہ کہا جا رہا ہے، لیکن میرے نزدیک سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ اخلاقی بحران ہے۔ ہم اخلاقی گراوٹ کا ہمارا معاشرہ جو ہے وہ شکار ہو چکا ہے۔ اچھائی اور برائی میں تمیز ختم ہو گئی، حرام اور حلال میں تمیز ختم ہو گئی، جو ہے وہ ملک کی حب الوطنی اور ملک کو گالی دینے کے معاملے میں امتیاز جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ بلکہ میں تو یوں کہوں گا کہ جو لوگ ملک کو گالی دیتے ہیں وہ جو ہے وہ ان کو نوازا جاتا ہے، اور جو ملک کے بہی خواہ ہیں، جو ملک کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، جو ملک کے لیے قربانیاں دیتے ہیں، ان کے اوپر ساری جو ہے وہ وکٹمائزیشن انہی کے خلاف استعمال ہوتی ہے۔ تو معاشی ایشو جو ہے اس کو اگر ہم حل کرنا چاہتے ہیں، اگر کوئی بھی حل کرنا چاہے، تو سب سے پہلا ایشو جو ہے ملک کے اندر وی آئی پی کلچر کو ختم کرنا ہے۔ آپ وی آئی پی کلچر کو ختم کر دیں، آپ کو اربوں خربوں روپے آپ کی بچت شروع ہو جاتی ہے۔ ایک وزیر اعظم آتا ہے یا وزیر اعلیٰ آتا ہے یا اس کی کابینہ ہوتی ہے، وہ کہتے کہ ہم تنخواہ نہیں لے کے، خدا کے واسطے میں کہتا ہوں کہ ہم سے تنخواہ لے لو، اس سے ڈبل لے لو، لیکن وی آئی پی کلچر ختم کر دو۔ آپ کی ایک وی آئی پی موومنٹ جو ہے اس کے اوپر جو ہے کئی مہینوں کی تنخواہ کے برابر اخراجات آ جاتے ہیں۔ ہمیں آپ کی تنخواہ سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن آپ نے جو وی آئی پی کلچر جو ہے وہ اسٹیبلش کیا ہوا ہے، آپ باہر جاتے ہیں تو آپ فٹ پاتھ پہ کھڑے ہوتے ہیں، ملک کے اندر ہوتے ہیں تو آپ 40-50 گاڑیوں کے قافلے کو بغیر سفر نہیں کرتے۔ یہ تماشا خدا کے لیے بند کر دو۔ آپ وی آئی پی کلچر ختم کر دیں، ملک کے معاشی حالات جو ہیں وہ سدھر جائیں گے، ملک آسودہ حال ہو جائے گی، ملک کے جو آپ کے خلاف نفرت ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ کیونکہ آپ کا قافلہ جاتا ہے تو آدھا گھنٹہ پہلے تک بڑی بڑی روڈز جو ہیں وہ بھی بند کر دی جاتی ہیں۔ کسی نے کورٹ میں جانا ہے، کسی نے سکول میں جانا ہے، کسی نے امتحانی سینٹر میں جانا ہے، کوئی ایمبولینس ہے، بادشاہ سلامت کی سواری آ رہی ہے، سارے راستے بلاک ہیں اور کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے۔ یہ خدا کے واسطے یہ کلچر بند کر دو اگر ملک کو بچانا ہے۔ دوسرا پہلو جو ہے، اگر ہم قوم کی اخلاقی تربیت چاہتے ہیں، قوم میں جو یونیورسل
जो इखलाकी तकाजे हैं उनको हम भी बुरे कार लाना चाहते हैं, तो आप मुल्क के अंदर एक तो कौम की इखलाकी तरबियत जब ऊपर से शुरू होगी तब भी कौम के अंदर वो नीचे आएगी, नीचे से ऊपर कभी इस तरह के मामलात नहीं जाते। सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप सादगी को इख्तियार करें। जब एक बंदा जब वजीर या वजीर आजम या वजीर आला नहीं होता तो आम कपड़ों में फिरता है, लेकिन जब वो सियासी पोर्टफोलियो उसको मिल जाता है हुकूमत में, तो पब्लिक ऑफिस होल्डर बन जाता है, तो उसके पास हर रोज नया सूट उसने पहनना है। ये कहां से आते हैं? ये चलो आप अपने वसाइल से लाते हैं, हम ये नहीं कहते कि भाई ये कोई करप्शन की पैदावार है, मान लेते हैं, लेकिन भाई इससे कल्चर जो है डेवलप होता है लोगों के अंदर, वो जानलेवा है, वो मुल्क के मुआशी हालात को खा रहा है। तो आप अगर सादगी अपनाएंगे, आप शलवार कमीज पहने, लोग भी शलवार कमीज पहनेंगे। सूट आपका अगर 50,000 का आता है, ये तो मामूली बात है, अब तो 5-7 लाख की बात है सूट की जो आप लोग पहनते हैं, जो ब्यूरोक्रेट पहनते हैं या पब्लिक ऑफिस होल्डर पहनते हैं, जो ब्यूरोक्रेसी के लोग पहनते हैं, तो वो तो 5-7 लाख में भी नहीं आता। लेकिन अगर आप शलवार कमीज पहने तो शलवार कमीज जो है वो कितना भी महंगा पहन ले, लेकिन वो शलवार कमीज होगा, लोग भी उसको फॉलो करेंगे और वो सादगी पे आ जाएंगे। मैं हैरान होता हूं कि हमारे पड़ोस में है इंडिया, आज तक पाकिस्तान जब से बना, इंडिया जब से आजाद हुआ बना, तो आज तक वहां के प्राइम मिनिस्टर को मैंने सूट में नहीं देखा। नेहरू गांधी से लेके नरेंद्र मोदी तक जितने भी प्राइम मिनिस्टर आए, मैंने आज तक किसी को भी 3 पीस सूट में या 2 पीस में सूट में मैंने नहीं देखा। वो हमेशा अपना लिबास जो है शलवार कमीज वो पहनते हैं, बड़ी हद उसके ऊपर बास्केट पहन देते हैं। तो लेकिन हमारा जब भी कोई प्राइम मिनिस्टर बनता है तो सारी दुनिया के फैशन डिजाइनर जो है वो शायद उनके लिबासों के ऊपर लग जाते हैं। तो ये कल्चर जो है ये नहीं चलेगा, ये कल्चर जो है इसको खत्म कर दें और जो नेशनल जज्बे को उभारने वाली जो सूरतें हैं उनको अपनाएं, तब ही कौम जो है यकसू होगी, एक कौम का रूप धारेगी। जब हम एक कौम बनेंगे तो फिर हम अपने नेशनल इश्यूज जो हैं उन पे ऊपर कंसेंसस भी करेंगे और उनको मिल के उनके साथ निपटेंगे भी। तो लेकिन ये हमारे जो हुक्मरान हैं उनको ये बात पता नहीं कि क्यों नहीं समझ आ रही। शहबाज शरीफ साहब मौजूदा वजीर आजम जो हैं वो कहते हैं, कभी कभी अशराफिया को गाली देते हैं, कभी कभी वो अशराफिया को के खिलाफ बात करते हैं, लेकिन ये भी सिर्फ एक ड्रामा लगता है कि वो लोगों के जज्बात को ठंडा करने के लिए, वरना अशराफिया के नुमाइंदे तो वो खुद हैं, वो खुद अशराफिया। कौन है मुल्क के अंदर अशराफिया? वो इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं, वो पब्लिक ऑफिस होल्डर भी हैं, वो जागीरदार भी हैं, वो सरमायादार भी हैं। अशराफिया किस बला का नाम है? आप खुद अशराफिया हैं। अशराफिया को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आप कभी कभी उनको गाली निकाल के लोगों का को जो है वो आई वॉश करने की कोशिश करते हैं। इस तरह ना करें, मुल्क की खैर खाही सोचें, अवाम की खैर खाही सोचें। अगर मुल्क है तो आपकी हुक्मरानी है, अगर मुल्क है तो हम हैं। तो खुदा के लिए मुल्क की बेहतरी के लिए सोचें। इसी के साथ हम सबका मुस्तकबिल वाबस्ता है, इसी के साथ हमारी नस्ल का मुस्तकबिल वाबस्ता है। एक बात मैं कह दूं, जिन लोगों ने अभी जो है वो 22,000 हमारे मुलाजमीन ऐसे हैं जिनमें ब्यूरोक्रेसी भी है, जिनमें मिलिट्री भी है, जिनमें जजेस भी हैं, मतलब सारे अदारे जो हैं उनमें उसके मुलाजिम जो हैं 22,000 ऐसे हैं जिनके पास फॉरेन नेशनलिटी है या डुअल नेशनलिटी है। तो इस पे पाबंदी लगनी चाहिए।
पब्लिक ऑफिस होल्डर पे पाबंदी है कि वो अगर जो उसकी डबल नेशनैलिटी है या फॉरेन नेशनैलिटी है तो वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। अगर वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता तो ब्यूरोक्रेट कैसे रह सकता है, बाकी जो मुलाजिम हैं वो कैसे रह सकते हैं। अगर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर कोई भी मुलाजमत करनी है तो उनको अगर उनके पास है तो उनको अपनी फॉरेन सिटीजनशिप जो है उसको फोरगो करना होगा। इस पे लेजिस्लेशन की जरूरत है। जब तक ये अगर आप ये काम एक मौजूदा हुकूमत ये काम कर दे जिसकी तवक्को नहीं है तो पाकिस्तान का मुआशी मसला हल हो जाए। क्योंकि जब आपके पास नेशनैलिटी है दूसरे मुल्क की तो आप ज्यादा से ज्यादा दौलत समेटते हैं, आप करप्शन करते हैं ताकि आप बाहर असासे बनाएं और रिटायरमेंट के बाद आप वहां पे जाके अपनी लाइफ को आसूदा करके वहां पे गुजार सकें, आपके बच्चे वहां पे चले जाएं, आप का घर वहां पे हो। तो ये चीजें जो है ये करप्शन का बायस बनती हैं और अगर इस पर पाबंदी लग जाए तो कनात पसंदी भी आ सकती है और काफी हद तक करप्शन भी रुक सकती है। तो इसलिए मैं ये अर्ज करूंगा कि ये डुअल नेशनैलिटी वाला और फॉरेन नेशनैलिटी वाले पे कानूनी तौर पे पाबंदी होनी चाहिए और जो भी मुलाजमत करना चाहता है उसको इस पे डेक्लेरेशन देना चाहिए कि उसके पास ना कोई फॉरेन सिटीजनशिप है और ना वो मुलाजमत के दौरान उसको एक्वायर करेगा, और अगर वो कोई करेगा तो उसके लिए कोई ना कोई पीनल एक्शन जो है वो रखना चाहिए। ये सब आईएमएफ के साथ डील में जा रहे हैं, उनके साथ जो डील हो रही है वो भी मीटिंग चल रही हैं, लेकिन उसने अपने बड़े बड़े मुतालबात सामने रख दिए। उसके बाद फिर क्या होगा? देखिए, दो पहलू हैं इस बात के। आईएमएफ का जो किरदार है, आईएमएफ जो शराइत जो है वो कड़ी से कड़ी करता जा रहा है और हमारी हुकूमत जो है उस पे उसको हर हालत में उसके कोई रेजिस्टेंस नहीं है, कोई काउंटर नहीं है और उनको मानने के लिए तैयार हैं। तो दो ही इसके पहलू हो सकते हैं। एक तो ये है कि जो तबके बालातर तबके हैं जिनकी जो हुकूमत के अंदर भी हैं और जिनकी हुकूमत तक रसाई भी है, वो ये देख रहे हैं कि हम इस मुल्क को जो कसर रह गई है वो भी लूट कसूट के उसको पूरा कर दें। एक पहलू तो ये है। दूसरा पहलू ये है कि आईएमएफ जो कर रही है कि आईएमएफ जो है वो इस तरह के इकदाम तजवीज कर रही है कि लोग जो है वो तंग आमद बजंग आमद बाहर निकल आए और सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू कर दें और हुकूमत के खिलाफ और अदारों के खिलाफ जो है निकल खड़े हों। एक एजेंडा आईएमएफ का ये भी हो सकता है कि ये इनको लोगों को इतना तंग कर दिया जाए कि ये इन पे कोई असर ही नहीं होता, तो ये लोग जो हैं अपनी 3 वक्त की रोटी भी जब इनको 3 वक्त क्या 2 वक्त की रोटी भी इनको ना मिले तो फिर ये खुद ब खुद सड़कों पे आएंगे और हुकूमत को भी डिस्टेबलाइज करेंगे, बल्कि पाकिस्तान को भी डिस्टेबलाइज कर देंगे। वजीर खजाना वो अपना देते हैं, नॉमिनेट करते हैं। अब पिछले 3-4 अदवार से आप देख लें कि कितने वजीर आजम जो हैं वजीर खजाना जो हैं वो जो आईएमएफ नॉमिनेट करता है वही हमारा जो है वो वजीर खजाना बनता है। वजीर खजाना अपना लगाने का मकसद एक ही होता है कि हमारी रिकवरियों में कोई रुकावट पैदा ना हो। पॉलिटिकल गवर्नमेंट या पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो उसमें कोई रुकावट पैदा ना कर सके। तो ये रिकवरी ऑफिसर हैं आईएमएफ के जो हमारे वजीर खजाना बनते हैं। तो वो तो अंडरस्टूड बात है वसीम भाई कि जो हालात पैदा किए जा रहे हैं ये मुल्क को डिस्टेबलाइज करने की बात है। और उसके मैं पहले भी कई बार ये कह चुका हूं कि 2-3 इश्यूज हैं जिनके ऊपर हुकूमतें एस्टैब्लिशमेंट तो मानने के लिए पहले से तैयार हैं, बल्कि एक मारूफ सहाफी ने जो है वो ये बात बिल्कुल डिस्क्लोज कर दी थी कि साहब का जो आर्मी चीफ है
जनरल बाजवा साहब, तो उन्होंने 25 सहाफियों को बुला के उनके सामने ये कहा था कि भी कश्मीर का इशू जो है, इससे हमें जो है वो मफहूम इसका यही था, मुझे अल्फाज नहीं याद रह गए, कि कश्मीर से हमें अब दस्तबरदार हो जाना चाहिए, मफहूम उसका यही था। तो अब जब हाई लेवल के हमारे एस्टेब्लिशमेंट के लोग, जिन पे मुल्क के दफा की जिम्मेदारी है, वो अगर इस तरह का रवैया अपनाएंगे तो फिर पीछे बात क्या रह जाएगी। तो 3-4 इशू है मैं जो समझता हूं। नंबर 1 इशू है इस वक्त, जो पहले भी है, इसराइल को तस्लीम करने का। वो भी एस्टेब्लिशमेंट ये चाहती रही, लेकिन राय आमा इसके खिलाफ है, इस वजह से आज तक इसराइल को ये तस्लीम नहीं कर सके, ये तस्लीम करना चाह रहे हैं। दूसरा इशू है कश्मीर का, कि ये कश्मीर जो मकबूजा कश्मीर है उससे दस्तबरदार होना चाहते हैं, कि जो इंडिया के पास है वो इंडिया का और जो हमारे पास है वो हमारा। तो ये इस पे जो है वो करना चाहते हैं, लेकिन राय आमा की जो है चूंकि इसको मानने के लिए तैयार नहीं है, तो ये अभी तक इस पे अमल दरामद नहीं कर सके। वरना मुशर्रफ से ये अलज किया जा रहा है कि मुशर्रफ के दौर से इस पे काम हो रहा है। इसी तरह तीसरा हमारा इशू जो है वो है एटॉमिक एनर्जी का, कि पाकिस्तान के पास एटमी सलाहियत है, तो एटमी सलाहियत जो है इसको इतना जिच कर दिया जाए मुआशी तौर पे कि ये लोग रोटी के लिए तरसें और कहें कि बेशक हमारे एटमी असासे ले जो, लेकिन हमें रोटी दे दो। ये हमें उस समझ जो है ये धकेल रहे हैं। चौथा इशू जो है वो है हमारी मजहबी जो बुनियादें हैं, तो उस पे भी जो है वो मगरब कह लें, अमेरिका कह लें, जो नॉन मुस्लिम कंट्रीज हैं, तो वो सारे इस पे भी हैं कि इसका मजहबी स्टेचर जो है मुल्क का, उसको तब्दील होना चाहिए और इसको सेकुलर मुल्क जो है वो होना चाहिए। और इसके लिए भी हमारे अदारों में बहुत से लोग जो हैं वो इस चीज के हामी हैं, और बहुत से नाम निहाद दानिश्वर जो हैं वो भी आज तक इस बात को प्लीड कर रहे हैं कि मुल्क की बुनियाद जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं थी, और वो और कोई इसकी तौजीहात बयान करते हैं। ये सब साइफर केस के हवाले से बात करना चाहूंगा कि साइफर का जो मामला था उसमें डोनाल्ड लू जो है वो इस बात से इनकार कर गए हैं अपनी कांग्रेस में कि मैंने तो कोई इसमें जो कोई साइफर मैंने तो नहीं लिखा, उन्होंने इनकार कर दिया। जबकि इसी की वजह से साबक वजीर आजम, साबक वजीर खारजा जो है, आपको पता है कि पाकिस्तान की जेलों में पड़े हुए, और उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगाने के मुतालबात भी आ रहे हैं कि इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगाया जाए। बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगाया जाए। और जो असद मजीद है, पाकिस्तान के उस वक्त के सफीर है, वो अदालत में जाके ये कह चुके हैं वाकई उन्होंने किया है। और इसके अलावा आपको पता है कि इमरान खान की हुकूमत में सलामती कौंसिल के इजलास में इसको इंडोर्स किया गया कि वाकई जो आया है साइफर आया है। इसके बाद जब अदम एतमाद के बाद दूसरी हुकूमत आई, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में भी इसको इंडोर्स किया गया, और फिर ये भी कहा गया कि ये जो है ना साजिश नहीं है, मुदाखलत है। लेकिन अब जो डोनाल्ड लू ने बयान दिया है उसके बाद हमारी हुकूमत कहाँ खड़ी है, हमारे असद मजीद साहब कहाँ खड़े हैं, और इमरान खान फिर और शाह महमूद कुरैशी फिर किस लिए जेल में? देखिए, बात यह है कि साइफर की जो प्लांट है, तो ये साइफर क्या है कि हमारा एम्बेसडर के साथ वहां के रिप्रेजेंटेटिव, जो यूएस गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव थे, डोनाल्ड लू, उन्होंने मीटिंग की। उस मीटिंग में जो डिस्कशन हुई, जो बातें एक्सचेंज हुई, वो वहां का एम्बेसडर जो है उन्होंने उन बातों को अपने अल्फाज में लिख के जो है हमारी फॉरेन ऑफिस को भेज दिया। ये साइफर है। अब डोनाल्ड लू कांग्रेस में अगर ये कहता है कि साइफर तो है ही नहीं, तो भाई वो अगर इससे डिनाई करना चाहता था तो वो ये कहता कि ये मीटिंग ही नहीं हुई। मीटिंग से तो उसने इनकार नहीं किया कि एम्बेसडर से, पाकिस्तानी एम्बेसडर असद मजीद से उनकी मीटिंग ही नहीं हुई, इससे उसने कभी इनकार नहीं किया। अगर मीटिंग हुई है
تو میٹنگ میں جو باتیں ہوئی ہیں وہ انہوں نے اسد مجید نے جو ایک طریقہ کار ہے سفارتی اس کے مطابق انہوں نے سائفر بنا کے جو ہے وہ وزارت خارجہ کو اور پرائم منسٹر کو بھیج دیا. اس کی آج تک ڈونلڈ نے جو ہے وہ تردید نہیں کی. اتنا ڈنڈورا پیٹا جاتا رہا, اب جا کے انہوں نے اس کی تردید کر دی. سائفر کی بنیاد پہ عمران خان کے اوپر اور شاہ محمود قریشی کے اوپر جو ہے وہ سنگین نوعیت کا کیس جو ہے وہ درج ہو گیا, جس کا ٹرائل بھی اب ہو رہا ہے. اور اس میں جج سے آپ نے بھی کہا کہ یہ بھی باتیں ہوتی رہیں, بلکہ مطالبہ کیا جاتا رہا کہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے, یہ تو ملک کے ساتھ غداری ہے. تو یہ سارے ڈرامے, لگتا ہے کہ یہ سارے ڈرامے ہی ہیں. تو کبھی جو ہے وہ ایک چیز کو بنیاد بنا کے اتنا بڑا پہاڑ بنا دیا جاتا ہے, اور وہی وقت بدلتا ہے تو وہی پہاڑ جو ہے وہ پھر ایک رائی میں آ کے سمٹ جاتا ہے. یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے کرسمے ہیں. اب عمران خان ہے, اس کے اوپر 200 سے زیادہ مقدمات ہیں, اور وہ کئی مقدمات میں اب تک کچھ کو سزا ہو چکی ہے, کوئی انڈر ٹرائل ہیں. تو اسی طرح ایک دور میں نواز شریف کے اوپر مقدمات تھے. تو اب نواز شریف جو ہے وہ مجبوری بن گیا اسٹیبلشمنٹ کی, تو آنن فانن وہ سارے مقدمات ختم ہو گئے. تو اسی طرح ایک دور آئے گا کہ عمران خان کے مقدمات بھی ختم ہو جائیں گے. تو یہ تماشے جو ہیں, یہ ڈرامے جو ہیں, یہ ملک اب اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ بند ہونے چاہیے, اور اسٹیبلشمنٹ کو اپنے رویے پہ نظر ثانی کرنی چاہیے, اور ملک کے معاملات جو ہیں وہ ملک کے منتخب نمائندوں کو چلانے کی اپرچونٹی انہیں دینی چاہیے. یہ اب جو ان کا یہ ہے کہ یہ ایک شو پیس کے طور پہ سول گورنمنٹ یا سیاسی گورنمنٹ بنا دیتے ہیں, لیکن معاملات سارے جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر ہی ہوتے ہیں, انہی کی پالیسیز چلتی ہیں. اس سے ملک نہیں چلے گا. ملک کو چلانے کے لیے یہ ایک دنیا کا طے شدہ اصول ہے کہ جب تک لوگوں کی ریپرزنٹیٹو گورنمنٹ نہیں ہوگی, ملک ترقی نہیں کر سکتے, ملک آگے نہیں بڑھ سکتے, ملک اپنی سالمیت برقرار نہیں رکھ سکتے. تو آپ نے دیکھا کہ رشیا کے پاس کتنے ایٹم بم تھے, کتنا جدید ترین اسلحہ تھا, لیکن کتنی بڑی آرمی تھی, وہ بھی اپنے دور کی امریکہ کی ٹکر کی ایک سپر پاور تھی, لیکن ان کے ایٹم بموں کا ذخیرہ, ان کے میزائل, ان کی اتنی بڑی آرمی رشیا کو نہیں بچا سکی, اور وہ ملک جو ہے وہ ایک سطح پہ آ کے کولیپس ہو گیا. اور ایک رشیا سے سینٹرل ایشیا کی کتنی ریاستیں جو ہیں وہ آزاد ہو کے نئے ملک جو ہے وہ مارج وجود میں آ گئے. تو ان چیزوں سے ارد گرد کے جو ہمارے حالات ہیں, اسٹیبلشمنٹ کو ان سے آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے, اور ان کو مد نظر رکھنا چاہیے. پھر ہمارے اپنے ساتھ سانحہ ہو چکا. 1971 میں ہم نے لوگوں کے مینڈیٹ کو نہیں مانا. ہم نے بنگالی جو ایسٹ پاکستان کے جو ہمارے بھائی تھے, ہم نے ان کے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا, اور اس کا نتیجہ کیا نکلا, ملک دو لخت ہو گیا. لیکن ہم پھر بھی اسی ڈگر پہ چل رہے ہیں کہ لوگوں کی رائے کو, ول آف پیپل کو ہم جو ہے وہ بلڈوز کر رہے ہیں, اور اپنی مرضی جو ہے وہ مسلط کر رہے ہیں. بہت شکریہ میاں خالد حبیب الہی صاحب, ممتاز قانون دان, سابق ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان, ہمارے ساتھ موجود تھے, جنہوں نے بڑی تفصیلی پاکستان کے موجودہ حالات پر بات چیت کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.